اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے طلباء و طالبات۔ پیارے طلباء، جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے کلمہ کی قسمیں۔ تو کل اس کی جو قسمیں ہیں وہ ہم نے آپ کو بتایا تھا، آج پھر ہم یہاں پہ آپ کو بتاتے ہیں۔ اس کی 6 قسمیں ہیں۔ ایک ہے اسم، اور دوسرا جو ہے وہ ہے فعل، تیسرا حرف، اور چوتھا جو ہے وہ ہے ضمیر، پانچواں جو ہے وہ ہے صفت، اور چھٹا جو ہے وہ ہے متعلق فعل۔ یہ کلمے کی 6 قسمیں ہیں۔ تو سب سے پہلی قسم جو ہے وہ ہے اسم، اس کے بعد ہے فعل، اس کے بعد ہے حرف، اس کے بعد ہے ضمیر، اس کے بعد ہے صفت، اس کے بعد ہے متعلق فعل۔ ٹھیک، اب سب سے پہلے یہاں پہ جو ہے اسم، اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ اسم کا اچھا معنی، اسم کس کو کہتے ہیں؟ کل میں نے آپ کو بتایا تھا، کسی بھی نام کو اسم کہتے ہیں۔ کسی بھی نام کو اسم کہتے ہیں، یہ ہم نے آپ کو کل بتایا تھا۔ ٹھیک، مثال کے طور پر میں یہاں لکھوں گا ایک، مثال کے طور یہاں پہ لکھوں گا اقبال۔ ٹھیک، ایک لکھوں گا میں یہاں قلم۔ ٹھیک، قوا۔ ٹھیک، قوا۔ ٹھیک، یہاں پہ لکھوں گا میں کرسی۔ ٹھیک، یہاں پہ لکھوں گا میں پہلگام۔ ٹھیک، یہ سب جو ہے یہ اسم میں آتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جو میں نے اسم کے بارے میں آپ کو بتایا کہ یہ جو اسم ہے، کسی بھی نام کو اسم کہتے ہیں۔ ٹھیک، اسم ہم نام کو کہتے ہیں، جس طرح میں نے یہاں لکھا ہے یہ جو اقبال ہے، یہاں پہ یہ ایک شخص کا نام ہے۔ ٹھیک، یہ ایک شخص کا نام ہے۔ قلم جو ہے یہ ایک چیز کا نام ہے، یہاں پہ چیز کا نام ہے۔ ایک کوا جو ہے ایک جانور کا نام ہے۔ ٹھیک، یہ کرسی جو ہے یہ ایک چیز کا نام ہے، اور پہلگام جو ہے یہ ایک جگہ کا نام ہے۔ ٹھیک، تو اس طرح سے آپ کو یہ پتہ چلا کسی بھی نام کو یہاں پہ اسم کہتے ہیں۔ یا ہم اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں، جو بھی چیز یعنی جتنے بھی نام ہیں ان کو ہم اسم کہتے ہیں۔ تو اس میں پھر مطلب جگہ کا نام ہو، چاہے کسی چیز کا نام ہو، چاہے کسی شخص کا نام ہو، تو یہاں پہ چاہے کسی جانور کا نام ہو، یہ سب جو ہے اسم میں آتے ہیں۔ یہاں پہ کچھ میں نے لکھا ہے، آپ بہت سارے لکھ سکتے ہیں۔ آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں
घर, ठीक, ये इसम में आता है। मेज, ये इसम में आता है। गाँव इसम में आता है। स्कूल इसम में आता है, ठीक, वगैरह। तो इस तरह से आपको ये समझ में आ गया कि इसम किसको कहते हैं। यानी आप बिल्कुल आसान तरीके में यही आप याद रखोगे कि इसम है, किसी भी नाम को हम इसम कहते हैं। मेरे ख्याल में आपको ये समझ में आ गया। अब जो यहाँ पे दूसरी बात है वो क्या है, उसके बाद जो दूसरा है यहाँ पे वो है फेल। यहाँ पे जो दूसरा है वो है फेल। अब फेल किसको कहते हैं? फेल इसको भी इसी तरह से लिखते हैं, किसी भी, इस तरह से, किसी भी काम को फेल कहते हैं, ठीक। किसी भी काम को हम फेल कहते हैं, फेल काम करने को कहते हैं। तो याद रखो आप, फाइल काम करने वाले को कहते हैं। फिलहाल हमें वो वहाँ पे नहीं जाना, फिलहाल हमें हमारा इस वक्त जो है फेल है। किसी भी काम को फेल, जैसे यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, खाना, खाना एक काम है, ठीक। धोना एक काम है, ठीक। चलना एक काम है, ठीक। पढ़ना एक काम है, ठीक। नहाना एक काम है, ठीक। खेलना एक काम है, ठीक। ये लिखना जो है ये भी एक काम है, जो मैं इस वक्त लिख रहा हूँ, लिखना ये काम है। अच्छा, ठीक। तो ये सब जो है एक काम है। हंसना, रोना, धोना, यानी जिसमें ना ना आपको लेगा वो समझो आप ही फेल है। यानी कोई भी काम हो उसको हम फेल कहते हैं। आसान तरीके से मैं ये कहता हूँ, फेल किसी भी काम को हम फेल कहते हैं, चाहे खाना हो, पीना हो, देखना हो, चलना हो, रोना हो, सोना हो, दौड़ना हो, हाँ, नहाना हो, चलाना हो, ये सब काम में आते हैं। तो आप नक्शल में यहाँ पे बिल्कुल आसान तरीके से याद रख सकते हैं। फेल हम काम करने को कहते हैं, फेल काम को कहते हैं। काम जो भी काम हो, चाहे वो खेलना हो, चाहे वो चलना हो, चाहे वो रोना हो, दौड़ना हो, जो भी हो उसको हम काम कहते हैं, फेल कहते हैं। तो ठीक, तो यहाँ आज हम यही दो आपको बताते हैं। फिर एक बार, इसम किसी भी नाम को कहते हैं, चाहे वो शख्स का नाम हो, चीज़ का नाम हो, जगह का नाम हो या जानवर का नाम हो। फेल किसी भी काम को हम फेल, जैसे खाना, पीना, दौड़ना, चलना, फिरना, ये सब जो है फेल में आते हैं। तो आज इतना ही। इंशाअल्लाह हम कल दूसरा जो होगा हमारा क्लास, उसमें हम इंशाअल्लाह जो हुर्फ है इसको हम देखते हैं। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।